अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ तमाम मेरे बहन भाई जहाँ भी होंगे खैर से होंगे, अल्लाह के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है इस मौजू के ऊपर ये पार्ट डव है। पार्ट 1 भी मैंने इसके ऊपर बनाया हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं। किताब हैज़ के हवाले से मखसूस अय्याम के हवाले से अल्लाह के पैगंबर ने क्या हुक्म दिया है। जब औरत के मखसूस अय्याम शुरू हो जाएं तो औरत के साथ क्या रवैया रखना चाहिए। आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल के ऊपर आप न्यू हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मजीद कुरान व हदीस की रोशनी में मसाइल सुनने के लिए शुरू करते हैं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जिसके हाथ में हम सब की जान है। हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है, कहा हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हमने मिक़दाद बिन असवद रजी अल्लाह अन्हु को रसूल अल्लाह की खिदमत में भेजा। उन्होंने अब से मज़ के बारे में पूछा जो इंसान के उज़्व मखसूस से खारिज होती है कि वो इसका क्या करे। तो रसूल अल्लाह ने फरमाया, वुजू करो और शर्मगाह को धो लो। तरतीब में पहले धोना फिर वुजू करना है, जिस तरह हदीस 695 में है। हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है कि नबी अकरम रात को उठे, क़ज़ाई हाजत की, फिर अपना चेहरा और दोनों हाथ धोए, फिर सो गए। अबू सल्लमा बिन अब्दुर्रहमान ने हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रवायत की कि रसूल अल्लाह जब जनाबत की हालत में सोना चाहते तो सोने से पहले नमाज के वजू की तरह वजू कर लेते थे। इब्न अलई वकी और गंदर ने शोबा से, उन्होंने हुक्म से, उन्होंने इब्राहिम से, उन्होंने असवद से और उन्होंने हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रवायत की। उन्होंने कहा कि रसूल अल्लाह जब हालत जनाबत में होते और खाना आसूना चाहते तो नमाज के वजू की तरह वजू कर लेते थे। मोहम्मद बिन मुसन और इब्न बिशार दोनों ने कहा, हमें मोहम्मद बिन जफर ने हदीस सुनाई। इसी तरह उबैदुल्लाह बिन माज ने हदीस सुनाई। कहा, मुझे मेरे वालिद ने हदीस सुनाई। इन दोनों ने कहा, हमें शोबा ने हदीस सुनाई। इब्न मुसन की हदीस में है, हुक्म ने कहा, मैंने इब्राहिम को हदीस बयान करते हुए सुना। आगे वही हदीस है जो ऊपर बयान हुई। उबैदुल्लाह ने नाफे से, उन्होंने हजरत इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से रवायत की कि हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने पूछा, ये अल्लाह के रसूल, हम में से कोई जनाबत की हालत में हो तो क्या वो इसी तरह सो सकता है। आपने फरमाया, हाँ, जब वजू कर ले। इब्न जर्ज से रवायत है, कहा, मुझे नाफे ने इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से रवायत करते हुए खबर दी कि हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने रसूल अल्लाह से फतवा दरियाफ्त किया और कहा, क्या हम में से कोई शख्स जनाबत की हालत में सो सकता है। आपने फरमाया, हाँ, वजू कर ले, फिर इस वक्त तक के लिए सो जाए जब वो गुस्ल करना चाहे। अब्दुल्लाह बन दीनार ने हजरत इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से रवायत की कि उमर रजी अल्लाह अन्हु ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जिक्र किया कि रात के वक्त वो जनाबत से 2-4 हो जाते हैं। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, वजू करो और इससे पहले अपना उज़्व मखसूस धो लो, फिर सो जाओ। लैस ने मुआविया बन साले से, उन्होंने अब्दुल्लाह बिन इब्बी कैस से रवायत की। उन्होंने कहा, मैंने हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रसूल अल्लाह के वतर के बारे में सवाल किया। फिर आगे हदीस बयान की कि मैंने पूछा, अब जनाबत की सूरत में क्या करते थे, क्या सोने से पहले गुस्ल फरमाते था या गुस्ल से पहले सो जाते थे। उन्होंने जवाब दिया, अब ये सब कर लेते थे, बसा औकात नहा कर सोते और बसा औकात वजू करके सो जाते। मैंने कहा, अल्लाह ताला का शुक्र है जिसने दीन के मामले में वसत रखी है। अब्दुर्रहमान बिन मेदी और इब्न वहब दोनों ने मुआविया बन साले से साबिका सनद के साथ यही रवायत बयान की। अबू बकर बन इब्बी शीबा ने कहा, हमें हफ्स बन गियास ने हदीस सुनाई। नीज अबू करीब ने कहा, हमें इब्न इब्बी जायदा ने खबर दी। नीज उम्रो नाकिद और इब्न नमीर ने कहा, हमें मरवान बिन मुआविया फिजरी ने हदीस सुनाई। उन सब हफ्स इब्न इब्बी जायदा और मरवान ने आसिम से, उन्होंने अबू मुतवक्किल से और उन्होंने हजरत अबू सईद खदरी रजी अल्लाह अन्हु से रवायत की कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, जब तुम में से किसी ने अपनी बीवी से मुबाशरत कर ली फिर से करना चाहे तो वो वजू कर ले। हफ्स बन गियास से रवायत करने वाले अबू बकर ने अपनी हदीस में ये इजाफा किया, दोनों बार के दरमियान वजू कर ले। नीज ने फिर से के बजाय आविद दोबारा के अल्फाज इस्तेमाल किए। हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही गुस्ल से अपनी एक से ज्यादा बीवियों के पास जाते थे। इसहा बिन इब्बी तलहा ने कहा कि मुझे हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु ने यह हदीस सुनाई कि उम सलीम रजी अल्लाह अन्हा, जो हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु की वालिदा और इसहाक की दादी थीं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अब से कहने लगे, जबकि हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा भी अब के पास मौजूद थीं, ए अल्लाह के रसूल,
عورت بھی نیند کے عالم میں اسی طرح خواب دیکھتی ہے جس طرح مرد دیکھتا ہے، وہ اپنے اب سے وہی چیز نکلتی ہوئی دیکھتی ہے جو مرد اپنے حوالے سے دیکھتا ہے، تو وہ کیا کرے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کہنے لگے، سلیم تو نے عورتوں کو رسوا کر دیا، تیرا دایاں ہاتھ خاک آلود ہو۔ ان کا یہ کہنا کہ تیرا دایاں ہاتھ خاک آلود ہو بری نہیں بلکہ اچھی بات تھی۔ تو اب صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا، بلکہ تمہارا دایاں ہاتھ خاک آلود ہو۔ ہاں سلیم جب وہ یہ دیکھے تو غسل کرے۔ قتادہ سے روایت ہے کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے انہیں حدیث سنائی کہ سلیم رضی اللہ عنہا نے انہیں بتایا کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی عورت کے بارے میں پوچھا جو نیند میں وہی چیز دیکھتی ہے جو مرد دیکھتا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب عورت یہ چیز دیکھے تو غسل کرے۔ المومنین حضرت سلمہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، میں اس بات پر شرما گئی۔ پھر اب بولیں، کیا ایسا بھی ہوتا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، ورنہ پھر مشابہت کیسے پیدا ہوتی ہے؟ مرد کا پانی گاڑھا سفید ہوتا ہے اور عورت کا پانی پتلا اور زرد ہوتا ہے، ان دونوں میں سے جس کے حصے کو غلبہ مل جائے نئی تشکیل میں سبقت لے جائے تو اسی سے بچے کی مشابہت ہوتی ہے۔ ابو مالک اشجاع نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت کی، انہوں نے کہا، ایک عورت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس عورت کے بارے میں پوچھا جو نیند میں وہی چیز دیکھتی ہے جو مرد اپنی نیند میں دیکھتا ہے، تو آپ نے فرمایا، جب اس کو وہ صورت پیش آئے جو مرد کو پیش آتی ہے تو وہ غسل کرے۔ ابو معاویہ نے ہشام بن عروہ سے، انہوں نے اپنے والد سے، انہوں نے زینب بنت ابی سلمہ سے، اور انہوں نے اپنی والدہ حضرت سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت کی کہ سلیم رضی اللہ عنہا نبی اکرم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور عرض کی، اے اللہ کے رسول، اللہ تعالی حق سے حیا محسوس نہیں کرتا تو کیا جب عورت کو احتلام ہو جائے تو اس پر غسل ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا، ہاں، جب منی کا پانی دیکھے۔ سلمہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا، رسول، عورت کو بھی احتلام ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا، تیرے دونوں ہاتھ خاک آلود ہوں، اس کا بچہ اس کے مشابہ کیسے ہو جاتا ہے؟ یعنی نطفے کی تشکیل میں دونوں کے مادے کا حصہ ہوتا ہے۔ ہشام کے دو شاگردوں وکی اور سفیان نے باقی ماندہ سابقہ سند کے ساتھ اسی سابقہ حدیث کہ ہم مانی حدیث بیان کی، لیکن انہوں نے یہ اضافہ کیا ہے، سلمہ رضی اللہ عنہا نے بتایا کہ میں نے کہا تو نے عورتوں کو رسوا کر دیا۔ حضرت عائشہ اور حضرت سلمہ رضی اللہ عنہا دونوں موجود تھیں۔ تعجب کی بنا پر دونوں کے منہ سے یہی بات نکلی۔ ابن شہاب نے کہا، مجھے عروہ بن زبیر نے خبر دی کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے انہیں بتایا کہ سلیم رضی اللہ عنہا جو ابو طلحہ کے بیٹوں کی ماں ہیں رسول اللہ کے پاس آئے۔ آگے ہشام کی حدیث کے ہم معنی بیان کیا، البتہ اس میں یہ ہے کہ عروہ نے کہا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا، میں نے اس سے کہا، تجھ پر افسوس، کیا عورت کو بھی ایسا نظر آتا؟ ہمصاف بن عبداللہ نے عروہ بن زبیر سے، انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت کی کہ ایک عورت نے رسول اللہ سے عرض کی، کیا جب عورت کو احتلام ہو جائے اور وہ پانی دیکھے تو غسل کرے؟ آپ نے فرمایا، ہاں۔ عائشہ رضی اللہ عنہا نے اس عورت سے کہا، تیرے ہاتھ خاک آلود اور زخمی ہو۔ عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا، تو رسول اللہ نے فرمایا، اسے کچھ نہ کہو، کیا بچے کی مشابہت اس کے علاوہ کسی اور وجہ سے ہوتی ہے؟ جب نطفے کی تشکیل کے مرحلے میں اس کا پانی مرد کے پانی پر غالب آ جاتا ہے تو بچہ اپنے ماموں کے مشابہ ہوتا ہے، اور جب مرد کا پانی عورت کے پانی پر غالب آتا ہے تو بچہ اپنے چچاؤں کے مشابہ ہوتا ہے۔ تو یہ تھی پیارے دوستو آج کی ویڈیوز جو میں نے آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں میں نے مسائل رکھے ہیں کتاب حیض کے حوالے سے کہ اللہ کے پیغمبر نے کیا حکم دیا ہے جب عورت کے حیض شروع ہو جائیں تو اللہ کے پیغمبر نے اس کے بارے میں کیا حکم دیا ہے اور کیا رویہ رکھنا چاہیے۔ تو اس کے اوپر میں نے پہلے بھی ویڈیوز بنا چکا ہوں اور یہ اس کا نیکسٹ پارٹ ہے۔ پہلے والی ویڈیو کو بھی ضرور دیکھیے گا اور اس ویڈیو کو بھی ضرور دیکھیے گا تاکہ اس پر عمل کریں اور جو ہماری زندگی میں آسانیاں پیدا ہو سکیں۔ تو مزید قرآن و حدیث کی روشنی میں مسائل سننے کے لیے آپ سے ریکویسٹ ہے، چینل کے اوپر آپ نہیں ہوئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ مزید اسی طرح کے یوزفل قرآن و حدیث کی روشنی میں مسائل سنیں۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دیجیے گا اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔